2530 दिन बीत चुके हैं जब से आखिरी बार यहाँ पर इंतखाबात हुए थे। आपको बता दें 2014 में आखिरी बार यहाँ कश्मीर में असम्बली इंतखाबात हुए, जिसके बाद 2018 में सरकार गिरी और तब से लेकर आज तक लोगों का यही कहना था कि यहाँ पर इंतखाबात होना काफी अहम है। मगर आखिरकार भारत के इलेक्शन कमीशन ने जम्मू कश्मीर में ऐलान किया कि 18 सितंबर से यहाँ पर इंतखाबात शुरू होंगे। आपको बता दें वादी में नए उम्मीदों और जज्बे का जन्म दे रहे हैं। आने वाले कुछ हफ्तों में द कश्मीरियत इंतखाबात के लेके आप तक एक इम्पॉर्टेंट सीरीज पहुंचाएगा, आप तक ज़रूरी अहम जो आप तक खबरें होंगी वो पहुंचाएंगे और अनबैसड कवरेज मिलेगी। हमारे इलेक्शन सीरीज के पहले एपिसोड में हम आम लोगों से, आम कश्मीरियों से बात करेंगे, जिनसे हम ये जानने की कोशिश करेंगे क्या कश्मीरी अवाम वोट डालने के लिए तैयार है और क्या कश्मीरी अवाम को ये लगता है कि आर्टिकल की एब्रोगेशन के बाद 2019 के बाद उन्हें फायदे मिले हैं, वो खुश है क्या इंतखाबात हो रहे हैं कश्मीर में। आइए आम लोगों से बात करते हैं, उनकी राय जानते हैं। देखिए, काफ़ी टाइम से यहाँ पर एक पॉलिटिकल वैक्यूम है, लोग डेस्परेट हैं, अपने मुतालबे इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स उनके जो थे वो उनकी आवाज़ आगे बढ़ाते थे। अभी एक गवर्नमेंट रेड टेप लगा हुआ है, ब्यूरोक्रेटिक रूल है, तो उसमें लोगों की आवाज़ दब जाती है। तो कहीं ना कहीं अपार्ट फ्रॉम अदर इश्यूज़ दैट कंसर्न अस पॉलिटिकली, लेकिन जो लोगों के रोज़मर्रा के मसाइल हैं उनका हल ढूंढना मुझे लगता है एक लोकल नुमाइंदा ही कर सकता है। तो उस हिसाब से मुझे लगता है बहुत ही अच्छा कदम है, बहुत ही अच्छा। बहुत सारे इश्यूज़ है, तो बेसिकली मैं बोलूँगा यूथ ओरिएंटेड प्रोग्राम ज़्यादा रहने चाहिए, खुसूसन अनएम्प्लॉयमेंट को लेके जो एक स्टेगरिंग रेट है 18.3% का पिछले साल ही MHA का जो आया था डेटा, उस हिसाब से जो मेंटल स्ट्रेंथ भी यहाँ पर जो मेंटल हेल्थ है लोगों की उस पर भी काफ़ी असर पड़ा है। सुसाइड के केसेस आम हो गए हैं, लोग डिप्रेशन में चले गए हैं। उसके अलावा जॉब अपॉर्चुनिटीज़ या एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के जो ये होते थे वसाइल, वो अभी उस पर कोई खासा ध्यान नहीं दिया है पिछले 6 साल से खुसूसन। और मुझे लगता है कि जो यहाँ प्रेजेंट डिस्पेंसेशन था उनके प्रायोरिटीज़ यहाँ के लोगों के मसाइल सॉल्व करना नहीं था, बट लोगों को कहीं ना कहीं एक दबा के रखने की कोशिश हो रही थी। एक सफोकेशन था पूरे इस फेज़ में। आई थिंक एम्प्लॉयमेंट जनरेशन पे काम होना चाहिए, यहाँ की मेंटल हेल्थ पे काम होना चाहिए। अपार्ट फ्रॉम दैट जो भी यहाँ के रिसोर्सेज है उनका डाइवर्जन, उनका यूज़ जो है सही तरीके से होना चाहिए ताकि लोगों को फ़ायदा हो। जमहूरियत तो जमहूरियत कत खत्म कर पावर बिल दप बिजली बिल दर पावर काल पक फीस दो दरगान कह चीज डंज। मगर अख चीज वन लुकन सालिम कर पार्टिसिपेशन बड़ चढ़ के नीन हिस्सा पन हुकूमत बनावन तमे मूजूब अस गई पतिम 10 वरी गए बदस्तूर गए मान 10 वरी पतिम यथ मज कम सपज कहें। वनकस इलेक्शन कमीशन इंडिया खैर मकदम करान 10 वरी कोर तम ऐलान अत मे अगर देर आयत दुरुस्त आयत अत शुक्र गुजार करान अत मज तमाम लुकन पार्टिसिपेशन कर। हर एक मुश्किल है, हमें सांस लेना भी मुश्किल है, हम सांस भी नहीं ले सकते खुशी से। यहाँ रोजगार भी नहीं है, क्या है इधर? हमें 12-20 लाख रुपये हिंदुस्तानी से आती है इधर मजदूरी करने के लिए। यहाँ के मजदूर वो बैठे हैं, वो भी एक दूसरे को गाली देते हैं। अब देखो ये लोग आए हैं, हम 1000 रुपये कमाते थे, अब ये 500 पे आता है, अब 400 रुपये पे आते हैं। कश्मीरी वो बैठ गया दीवार के साथ, कुछ नहीं है यहाँ। अब यहाँ जो थोड़ा बहुत मुलाजिम साहिबान है उनका वो मजहब है, उनका दाल अच्छी से पकती है। चीज़ें अच्छा गरीब मजूर क्या करे, वन मजूर क्या करे, रुपये 700 जीन दोस अगर शाम तफरीक ओसुस क्या करे, सह खे मटर कि ٲलवٕ खे कि क्या खे सस्त मीटर अगर कंस गसान 300 यूनिट दपान लंड त्रुम अमिस हेवान 2000 रुपये जुर्मान। वह फायदा तमिस बिचारस, सह कम कर पावर तमिस खसान 200 यूनिट दपान लंड त्रुम ना लंड तो ना कह वह फायदा। सड़क कर चौपर खराब पकन बनान अम सत क्या ग वन मे सड़क जन गल कुन गो महाराज गो बनान पकन अके हुत पे बंद सोरे बंद। बिल्कुल खुश जम्मू कश्मीर बिल्कुल खुश अस इलेक्शन किस बारस मज वेलकम करान इलेक्शन कमिश्नर साहबस तमो कर तमो दुत इलेक्शन ऐलान कोरुक शुक्रिया करान। मगर अ उम्मीद हेत
تم کرن اَسہِ مطلب یُس اَسہِ سٹیٹ چھُ سٹیٹ ہوٚٹ تہِ دِن تہٕ اَسہِ یِمنٕے اُمیدن منٛز چھِ أسۍ یِم سٹیٹ ہوٚٹ تہِ کرن اَسہِ واپس تِم جلدی جلد أسۍ چھِ پرٛاران أسۍ کرو بالکل ویلکم الیکشن کمشنرسن. پریشٲنی بیکٲری کارٕبار بجلی فیٖس کیٛاہ تھاونس توٚمُل درٛۄجر کُس مُصیٖبت چھِ ییٚتہِ غُربتس منٛز آیہِ مُصیٖبتس منٛز چھِ ولنہٕ آمٕتۍ کٲشُر ییٚتہِ. عوامی نمائندہ یہ ایک ترقی کا ضامن ہوتا ہے. جمہوری حکومت سے لوگوں کو انصاف ملتا ہے ایٹ دا ڈور. پٔرمٕتۍ لیکھمٕتۍ بِچٲرۍ چلاوان آز آٹوٗ چلاوان ریڈٕ وٲلۍ آسان ییٚتہِ ییٚتہِ چھُنہٕ کانٛہہ حِسابٕے کانٛہہ مطلب یہِ چھُنہٕ کران ییٚتہِ مدتہ کٕہٕنۍ ییٚتہِ. آبٕچ پرابلم چھِ ییٚتہِ بجلی ہٕنٛز پرابلم چھِ ییٚتہِ یپٲرۍ چھِ بے روزگٲری کیٛاہ کران تِم بِچٲرۍ ییٚتہِ ییٚتہِ چھُنہٕ کانٛہہ حِسابٕے روٗد نہٕ یَتھ کٔشیٖرِ منٛز. گۄڈٕ اوس آسان حِساب گیس مٔٹ ٲس 400 450 سۄے چھِ آز 1200 کاہ شیٚتھ رۄپیہِ آسان. ییٚتہِ حظ ہوٚکھ نہٕ کانٛہہ حِسابٕے میڈم. پہلے بھی کچھ بھی نہیں ہوا تو آج تک بھی کچھ نہیں آج بھی کچھ نہیں ہونے والا ہے. ہم تو یہی غریبی حالات میں جیسے پہلے بیٹھے ہیں ویسے ہی ہیں. ہمارے کو کوئی پوچھتے ہی نہیں ہے. بڑے بڑوں کو پوچھتے ہیں لیکن چھوٹے چھوٹوں کو کوئی نہیں پوچھتا ہے. تو ہم بھی مزدور لوگ دن کو جاتے ہیں وہ 500 روپئے دن کو کماتے ہیں وہی بس شام کو ہم کھاتے ہیں. ہمارے کو یہ نہیں ہے کہ ہمارے کو کوئی احساس ہونا چاہیے یا کوئی ضروری ہے ہمارے کو کیا کوئی فائدہ ہونا چاہیے. تو بس ہمارے لیے یہی ہے. تو اگر کوئی اچھا کوئی ہمارے لیے ہوگا مزدوروں کے لیے غریبوں بیچاروں کے لیے تو وہی اچھا ہے. بلکہ اس پارٹی کو لوگ سپورٹ کریں جنہوں نے ہمیشہ ان کی ترجمانی کی ہو پچھلے 6 سال سے جن کا موقف وہی رہا ہو جو 70 سال سے ہے. تو ان چیزوں پہ بھی دیکھنا چاہیے اور جو لوگوں کو بہتر سے بہتر مطلب پروجیکٹ کرے اپنے مینیفیسٹو کو نہ کہ صرف اسپائریشنل سائڈ بلکہ ڈیولپمنٹ سائڈ بھی جو ہو اس کو دیکھ کر لوگوں کو ووٹ کرنا چاہیے. اور مجھے لگتا ہے کہ لوگ سوچ سمجھ کے ہی ووٹ کریں گے. کانگریس اچھی تھی اور آج بھی اگر وہ آ جائے گی تو وہ کانگریس ہی اچھی ہے کیونکہ اور تو PDP وغیرہ پہ BJP والے کچھ نہیں دیتے ہیں. نہیں کوئی دے گا تو نہیں دیتے ہیں. تو آج تک ہمارے یہی دیکھتے ہیں 18-20 سال ہو گئے یہ ہمارے کو بولتے پہلے جب آتے ہیں الیکشن کے لیے بولتے ہیں ہم الیکشن لڑیں گے آپ کو ہم دیں گے مکان دیں گے روٹی کپڑا دیں گے یہ دیں گے وہ دیں گے لیکن ابھی تک دیا کچھ بھی نہیں ہے. تو جیسے ہم بیٹھے ہیں غریبی حالات میں ویسے ہی بیٹھے ہیں ابھی تک ہمارے کو کچھ بھی نہیں دیتے ہیں. ہم نیشنل ٲس کران کامہِ کرے نیشنل کینٛہہ مگر سۄ ڈٔج زن منٛز ٹایم آو تٔمِس روٗد نہٕ سُہ حِسابٕے کینٛہہ. تٔمۍ لاجہِ تِم کامہِ بیٚیہِ بنٛد کرنہِ حظ. بے روزگٲری گٔے واریاہ گٔے بے روزگٲری ییٚتہِ. نیشنل کرے کامہِ کرین مگر پتہٕ گوٚو تٔمِس خبر کیٛاہ گوٚو تٔمِس تٔمۍ کَرِ نہٕ تِم کامہِ پتہٕ بیٚیہِ کِہیٖنۍ نہٕ. اَسہِ وٕچھ دٔدمَن مُتحدہ مازَس ترٛایے ووٹ گٔیوس تَتہِ آو نیشنل کانفرنسُک تیُتھُکھ اعلان نہ ترٛایے مُتحدہ مازَس جانَسدٲری اوس اَن ووٹ اَسہِ مُسلمانو نوجوانو بُڈو مٔردِ زنانو مگر نیشنل کانفرنسُک کوٚرُکھ اعلان. یہِ چھُ مُسلمان قوم کَتہِ چھُ مُسلمان قوم أسۍ چھِ ظٲلِم. بس گژھِ منسٹری کٔمۍ ووٚن چِنہٕ کا یہِ ووٹ ترٛاو تہٕ یا مت ترٛاو. ہم نے متحدہ ماس کو تو ووٹ ڈالا الیکشن اس نے جیتا مگر افسوس ہے ان کا اعلان کیا ہندوستان نے نیشنل کانفرنس کا. کیا بیٹا کرے گا مصیبت میں ڈالے گا وہ ہم کو ددمنا دیکھا ہے وہاں سے